बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जाबिर शाह आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, जैसे कि आपके में है बलूचिस्तान, यानी जिसका नाम सुनते ही बंदा सोचता है कि पता नहीं वहाँ पे दूध की नहरें बहती होंगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं। यहाँ पे सोना तांबा सब कुछ मौजूद है। लेकिन बदबख्त ये है कि यहाँ के जो हुकूमतें, जितनी भी हुकूमतें आती हैं, उनकी जानिब से कोई सहूलत मुहैया नहीं कर दी जाती है, जिसकी वजह से आप समझते हैं कि अक्सर औक़ात हमारे यहाँ पे कुछ लोग जो है वो फिर मुखालफत भी करते हैं और फिर मुज़ाहरे भी करते हैं, और इस तरह का कुछ नाराज़ लोग भी हैं। तो यकीनन इन जितनी भी हुकूमतें आई हैं बलूचिस्तान की हुकूमतों का, जिसको हम वोट देते हैं, असम्बलियों में लाते हैं, और ये ठंडी हवाएं, और इस वक्त हम बलूचिस्तान असम्बली के अंदर खड़े हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये ठंडी ठंडी हवाएं यहाँ पे चल रही है, और यहाँ पे मुंतखब नुमाइंदगान जो है वो इन सीटों पे बैठते हैं, जो कि इस वक्त खाली है। 16 तारीख दिया गया बजट के लिए। यकीनन वफाक के बाद बलूचिस्तान का भी नंबर आया, तो 16 तारीख को ये बजट पेश होना था। तो बदकिस्मती से ज़राए ने कहा कि इन्होंने तैयारी नहीं की हुई थी बलूचिस्तान हुकूमत ने, और दूसरी जानिब 19 तारीख दिया गया, जबकि आज जिस वक्त हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं ये 19 तारीख है, और 4 बजे का असम्बली इजलास कहा गया था कि असम्बली इजलास होगा, और सूबाई वज़रा और कैबिनेट और दीगर MPs साहिबान जो है वो तशरीफ़ लाएंगे। लेकिन बदबख्त ये है कि ये इतने ज़्यादा संजीदा लोग हैं हमारे यहाँ पे, जिनको हमने वोट दिया हुआ है, कि वो अब जो है आज तक अब इन्होंने बजट तैयार ना कर सके। और ये कुछ किताबें इन्होंने लाए हैं, वहाँ पे टेबलों पे पढ़े, लेकिन किताबों को पढ़ने वाले और देखने वाले बेचारे नहीं हैं, वो अभी तक नहीं पहुँच सके। जिनको हमने वोट दी वो अभी तक नहीं आए, उनकी किताबें वगैरह यहाँ पे टेबलों पे सज गए। और दूसरी जानिब कहा जाता है कि वज़ीर आला बलूचिस्तान कुद्दूस बज़ीन जो अक्सर सोया रहता है, तो उसकी वजह से भी ये काफ़ी यानी बड़ी बात है कि अक्सर सोने से हमारे काम जो है वो रह जाते हैं। और इस वक्त ज़राए ने कहा है कि बजट का हुजूम जो है वो 700 अरब से ज़ायद होगा, और 200 अरब रुपए तक जो है वो खसारा पेश किया जाएगा। और ख़सारे में तो हम हैं ही, वैसे भी हम खसारे में हैं। और दूसरी जानिब 90 अरब रुपए जो है वो सेहत के लिए, और 60 अरब रुपए अमन-अमान के लिए, 53 अरब रुपए मुख्तस अमन-अमान के लिए होंगे। यकीनन अमन-अमान का अगर हम देखें तो बलूचिस्तान कोयटा समेत बलूचिस्तान भर में यहाँ पर जितनी भी फोर्सेस तैनात है, पुलिस के अलावा यहाँ पर FC और दीगर जो एहलकार है वो भी तैनात है, सिविल कपड़ों में भी मुख्तलिफ इलाकों में। यकीनन हमारे 2 बॉर्डर है, पाक अफ़गान बॉर्डर है और ईरान बॉर्डर है। अक्सर औकात इन बॉर्डर्स के ऊपर हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस तो मौजूद है, लेकिन फिर भी कहा जाता है कि पहाड़ों के रस्तों से ये जो है ना यहाँ पे आके दहशत गर्दी करते हैं कुछ अनासिर जो है मुल्क दुश्मन अनासिर। तो उसके लिए जो हमने 53 अरब रुपए जो है फिर से रख दिए कि चलो अल्लाह खैर करेगा, ये जो है ना फोर्सेस को दिया जाएंगे, वो अपना पेट्रोल डीजल वगैरह करवा के गोलियां मूलियाँ ख़रीदेंगे और इसको रुकवा देंगे। लेकिन बस ये है कि कल रात को भी जो है ना एक थाने के ऊपर हमला हुआ है। हमारा जो कोयटा शहर है, यहाँ पे गर्मियों में अक्सर औकात पंजाब और सिंध से लोग आया करते थे और यहाँ पर ख़रीदारियाँ करते थे, और अक्सर वो वालिदैन जो अपनी बच्चियों की शादियाँ करवाते तो उसका जहेज़ जो कोयटा शहर से ले जाया करते, क्योंकि यहाँ पे ईरान का सामान आता है, बाहर दीगर ममालिक से सामान आते हैं तो अच्छे दाम पे मिलते हैं। लेकिन वो आज कल इसलिए नहीं आ रहे हैं कि वो कहते हैं जी बलूचिस्तान में अमन-अमान नहीं है। लेकिन अल्लाह का फ़ज़ल है, अमन-अमान बहुत बेहतर है, लेकिन हुकूमती संजीदगी जो है वो नज़र नहीं आ रही है, जिसकी वजह से अब जो बजट है आवाम की नज़रें बजट के ऊपर होती हैं। वफाक ने तो दमादमस कल अंदर करके अपना बजट पेश कर लिया, उसमें आवाम के लिए कुछ भी नहीं रखा गया कि जिससे आवाम को रिलीज़ मिल सके। और रूस से जो तेल मंगवाया गया था वो मेरे ख्याल में उसमें सरसों का तेल आ गया, निकल आया, पता नहीं क्या, वो आवाम को वो नहीं मिली। अब जो है वो कहते हैं जी 30 तारीख को जो है वो 30 तारीख तक बरकरार रहेंगी पेट्रोल की कीमतें। तो ये हमारा अलमिया है और हमारी हुक्मरानों की संजीदगी हैं जो वो दिखा रहे हैं अपनी संजीदगियाँ, जिसकी वजह से आवाम जो है वो रुल रही है। आटे का बहरान आता है बलूचिस्तान में, कभी गंदम का बहरान आता है, कभी चीनी का बहरान आता है। और बॉर्डर पे हम अक्सर औकात देखते हैं कि वहाँ पर तो जाबिर शाह तो नहीं खड़ा है कि जी स्मगलिंग कर रहा है और वहाँ पे ट्रक गुजार है, यही फोर्सेस खड़ी हैं, यहीं हमारे लोग खड़े हैं वहाँ पे, जिनको हम 53 अरब रुपए जो देने को तैयार हैं कि जी हम उनको देंगे, वही लोग खड़े होते हैं। उसके बावजूद जो है वहाँ पे चीनी जो है वो बाहर ममालिक जाती है, जैसे कि अफ़गानिस्तान और दीगर ममालिक में। तो उसकी रोकथाम होनी चाहिए। हमने कौन सा गुनाह किया? हम तो टैक्स दे रहे होते हैं, बिजली में टैक्स है, गैस में टैक्स है, पानी पर टैक्स है, हर चीज़ के ऊपर टैक्स है, मोबाइल पर टैक्स है और फ़ोन कॉल पर टैक्स है।
تو ٹیکس دے دے کے ہم تک گئے، حتیٰ کہ اسکول کے بچوں کی کتابوں کے اوپر بھی ٹیکس لگے ہوئے ہیں، پھر بھی دربدری کا شکار ہیں۔ اور دوسری جانب جو ہے ہم امن امان کے حوالے سے میں نے تو آپ کو کہا کہ پہلے پنجاب اور سندھ سے لوگ آیا کرتے تھے کوئٹہ، اب نہیں آتے ہیں، کہتے جی کوئٹہ میں امن امان نہیں ہے، لیکن میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ اس وقت امن امان ہے، بہتر ہے۔ اللہ کے فضل سے آپ آ سکتے ہیں، کوئٹہ چکر لگا سکتے ہیں، ہمارا زیارت ہے یہاں پہ، زیارت کا مقام ہے، خوبصورت جگہ ہے، اگر گرمیوں میں آپ آ جائیں وہاں پہ ٹور کریں، دیکھیں، اور سہولیات بھی ہیں وہاں پہ جو ہے وہ مری کی طرح جو ہے وہ زیادہ دام نہیں لگائیں گے ہوٹل کا، آپ سے وہ یعنی آپ کی مجبوری کا غلط فائدہ نہیں اٹھائیں گے، اور ریٹ جو ہے ہوٹلوں کا وہ بہتر ہے، اور کھانے کی جو ریٹس ہیں وہ بھی بہتر ہے دوسرے علاقوں کی نسبت۔ خصوصاً میں مری کی بات کروں کہ وہاں پر جب لوگ پھنس گئے تھے تو وہاں پر ریٹس جو تھے وہ انہوں نے بڑھائے تھے، لیکن یہاں پر بلوچ اور پشتون روایات یہاں پہ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ دوسری بات یہ کہ اس وقت بات ہو رہی ہے بجٹ کی، اور بجٹ پہ یہاں پہ سنجیدگی یہ ہے کہ یہ 4 بجے بلایا گیا تھا، اور 16 تاریخ سے پھر 19 تاریخ پہ اب جو ہے 4 بجے بلانے والے جو حضرات ہیں وہ اب تک نہیں پہنچے، جبکہ اس وقت تقریباً 6 بج رہے ہیں، 6 بج رہے کو ہیں جب ہم یہ ریکارڈنگ کر رہے ہیں، تو اب تک یہ نہیں آیا، اور ذرائع نے کہا ہے کہ ان لوگوں کی جو اپنی میٹنگ ہے، کیبنٹ میٹنگ، وہ ابھی تک نہیں ہوا ہے، جس کی وجہ سے تاخیر کا شکار ہیں۔ اور اکثر وزراء جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں اطلاع ہی نہیں ہے کہ آج اجلاس ہوگا، کیونکہ وہاں پر میٹنگ نہیں ہوئی ہے، جب میٹنگ نہیں ہوتی ہے تو ان کو پاس نہیں کریں گے، تو پاس کرنے کے بعد جو ہے ہم اسمبلی آئیں گے اور اس کو جو ہے یہاں پر وہ اناؤنس کریں گے۔ تو یقیناً یہ المیہ ہے ہمارے سنجیدگی کا جو ہمارے وزراء کر رہے ہیں، جن کو ہم نے ووٹ دیے، اس ٹھنڈے ماحول میں ہم نے بھیجے ہوئے پھر بھی نہیں آتے، اب کرے تو کیا کرے بندہ۔ ہم پانی کا رونا روئیں کہ وہاں پہ کوئٹہ شہر میں پانی نہیں ہے، اور ٹینکر مافیا جو ہے وہ ہزاروں روپے لیتے ہیں اور ایک گھر کو پانی مہیا کر رہا ہوتا ہے، اور دوسری جانب ہمارے جو واسا ڈپارٹمنٹ ہے وہ تو ماشاءاللہ وہ تو بلے ہیں، تو یقیناً ان کا جو ٹرانسفارمر ہوتا ہے، اکثر واپڈا والے کہتے ہیں جی ہمارا بل ادا نہیں ہوا کیا ہے واسا والوں نے، تو ہم اس کا ٹرانسفارمر لے چکے، اتار کے لے گئے، اس لیے پانی جو ہے اس برمے سے، ہم لوگ برما بولتے ہیں اس کو، جس کو ٹوبیل کہا جاتا ہے، تو وہاں سے پانی نہیں دیا جاتا، اور ویسے بھی پانی جو ہے کوئٹہ شہر میں تقریباً 10 سینٹی میٹر وہ پانی نیچے دنس رہا ہے، اور یہ زمین بلکہ دنس رہی ہے 10 سینٹی میٹر سالانہ، تو اس سے اندازہ لگائیں کہ کسی دن ادرام کر کے یہ شہر جو ہے نیچے گر جائے گا، اور حکومت نے آج تک وہ سنجیدگی نہیں دکھائی جسے ڈیم بننے چاہیے، جیسے بڑے بڑے ڈیم بنا کے اور شہروں کے لیے پانی مہیا کرے، اور ہمارے یہاں پر جو باغات ہیں وہ خشک ہو گئے ہیں، اس کے لیے بھی خاطر خواہ رقم جو ہے وہ اکثر اعلان بھی کیے جاتے ہیں، لیکن پتہ نہیں وہ کس کی جیب میں چلے جاتے ہیں۔ تو دوسری جانب ہمارے زراعت سے وابستہ جو لوگ ہیں، زمیندار ہیں، وہ بھی مختلف مسائل کا شکار ہیں، تو یقیناً شکار کیوں نہیں ہوں گے، کیونکہ یہاں پر ہمارا یہ المیہ ہے کہ سیٹیں خالی ہیں، کتابیں اس کے اوپر رکھ دی گئی ہے، اور 4 بجے کا ٹائم تھا، 6 بج رہے ہیں، اب تک کسی وزیر کا، کسی ایم پی اے صاحب کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، وہ اور تو چھوڑے، وہ جو اپوزیشن والے ہیں وہ بھی ان کے ساتھ ملے نظر آ رہے ہیں، وہ بھی نہیں نظر آ رہے ہیں، تو یہ المیہ ہے ہمارا یہاں پہ بلوچستان کا، اور پھر کہتے ہیں کہ جی پنجاب ہمارا حق آ گیا، اور کوئی پنجابی ادھر نہیں آیا کہ ان کا حق آ گیا، خود حق مارنے والے لوگ ہیں اور خود کہتے ہیں۔ تو اب دیکھیں یہاں پر جو ہوا چلتی ہے، اکثر اوقات یہ لوگ جلوس نکالتے جی پنجاب ہمارا حق آ گیا، وہ اس وقت کہتے ہیں کہ جب یہ ان سیٹوں پہ نہیں ہوتے ہیں، اب نہیں کہتے ہیں، کیونکہ سیٹ پہ موجود ہے، یہ کبھی بھی نہیں بولیں گے کہ پنجاب ہمارا حق آ گیا۔ تو یقیناً یہاں پہ وہ اردو میں ایک مثال ہے کہ اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے، تو یہی چراغ جو ہیں ہمارے گھروں کو آگ لگاتے ہیں، اور یہ بلوچستان ہمارا گھر ہے، اور اس گھر کو جو ہے سنوارنے کے لیے کوئی ایسے نمائندے آنے والے دنوں میں منتخب ہونے چاہیے کہ وہ عوام کی بھلائی کے لیے اور عوام کی سہولت کے لیے اقدامات اٹھائیں، نہیں تو پھر یہ المیہ ہوگا کہ بجٹ پیش کرنے بھی یہ لوگ تاخیر کریں گے، پتہ نہیں اس میں کون سا ایسا ڈرامہ ہے کہ یہ لوگ پیش کرنے سے کترا رہے ہیں اور یہ سامنے نہیں آ رہے ہیں کہ وہ اپنا بجٹ جو ہے وہ اناؤنس کر سکیں۔ تو یقین اللہ کرے، ہم تو دعا ہی کر سکتے کہ اللہ کرے بلوچستان کے لوگوں کے اوپر اللہ رحم کرے، اور بلوچستان کے لوگوں کے لیے کہ جو مصیبتیں ہیں، جو مسائل ہیں وہ حل ہو سکیں۔ اللہ حافظ۔